کو बचाने के लिए आपको पता है कि किस कदर कुर्बानियां करबला में दी गई। लोग जब कहते थे ना, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब पूछते थे ना कि मुझे क्यों मसलन तुम मारते हो, मेरा कसूर क्या है, मैं तुम्हारे नबी का बेटा हूं, तुम्हारे नबी की बेटी का बेटा हूं, क्यों मारते हो, क्यों इस तरह करते हो? तो पता क्या कहते थे? कहते थे बेबुग़्ज़िहिम अलियन, तेरे बाबा बेबुग़्ज़िही अली, कि तुम्हारे बाबा के बुग़्ज़ में मारते हैं, बेबुग़्ज़ अबीक, तुम्हारे बाबा के बुग़्ज़ में मारते हैं। आज जिस तरह के मुझे शेड्यूल भी दिया गया उसके मुताबिक आज बाबुल हवाइज जो इमाम हुसैन की सबसे छोटी और इमाम हुसैन की मजलूमियत की सबसे बड़ी सनद है, उसकी थोड़े से उसके 4 जुमले पढ़ने हैं। बाबुल हवाइज शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम। अज़ादारान इमाम मज़लूम हमारे एक बहुत बड़े आरिफ हैं आयतुल्लाह अब्दुल करीम हक शनास, वो कहते हैं कि मेरे कोई हाजत थी तो उस हाजत के लिए मैंने 40 दिन तक ज़ियारत अशूरा पढ़ी, तो हालत मुकाशफा में मुझे खुद इमाम हुसैन मिले। कहा कि ए अब्दुल करीम, इतनी लंबी चौड़ी रियाजत की क्या जरूरत है तुझे? कहा कि मौला हाजत थी तो वसूल करना चाहता था। कहा मेरा अली असगर जो है, हाय हाय, मेरा अली असगर जो है, सिर्फ उसके 2 जुमले पढ़ते, किसी लंबे चौड़े जाकर खतीब की जरूरत भी नहीं, सिर्फ कह देते, उसके 2 जुमले बोल देते, अल्लाह तुम्हारी हाजत को कबूल कर लेता। वहां बेहजत कहते हैं कि जब भी आप करबला में जरिए इमाम हुसैन के पास जाए ना, तो उस वक्त चंद जुमले शहजादा अली असगर की मुसीबत के पड़े तो खुदा की जात भी इमाम हुसैन भी खुसूसी नजर करम करते हैं। तो ये इस्माइल करबला, मसीह दौरां, ये मूसा वक्त, तारीख का एक तसलसल है। ये अली की तस्वीर बनकर हजरत ईसा ने बनी इसराइल के सामने अपनी मां की इस्मत की गवाही दी। इस मसीह करबला ने अपने बाप के हाथों पर अक़वाम आलम के सामने अपने बाप की मजलूमियत की गवाही दी। अल्लाह अकबर, अजरकुम अल्लाह। इस्माइल करबला, हजरत इस्माइल के इज़्तिराब ने सरजमीन हरम में चश्मे ज़मज़म जारी कर दिया, और इस जो इस्माइल करबला अली असगर है, उसकी तिश्नगी का यह आलम है कि क़यामत तक के लिए जो कौसर की सबीलें पिलाई जा रही हैं वो इसी के दम से, जगह जगह पर सबीलें लगी हुई हैं। और अपने बाबा के हाथों में ऐसे ही था कि जैसे कुरान नातिक के हाथों में सबसे कुरान की छोटी सूरह सूरह कौसर हो। इमाम ज़माना जब इनकी बारगाह में आते हैं ना तो बड़ा सलाम करते हैं कि अस्सलामु अला अली अल अकबर, पहले शहजादा अली अकबर को करते हैं कि मेरा सलाम हो अली अकबर पर, फिर कहते हैं कि अस्सलामु अला अर्रज़ी अस्सगीर, मेरा सलाम हो करबला के 6 माह के शीर खार अली असगर पर। अल्लाह अकबर। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कहते हैं कि खुदा की बारगाह में हमारे इस शहीद का वास्ता दिया करो, ये अपनी छोटे छोटे हाथों से बड़ी मुश्किल गिराहों को खोल देता है। और सबसे बड़ी मजलूमियत खुद इनके बाबा ने इनके लिए बयान की। इमाम हुसैन पता क्या फरमाते हैं कि या शियती महमा शरिब तो मा अल अज़ब फज़कुरूनी, कि ए मेरे शियो, जब ठंडा पानी पीना तो मेरी प्यास को याद कर लेना। मौला अपनी प्यास का क्यों कहा है? कहते हैं कि देखते ए काश तुम सारे के सारे फी यौम आशूरा फतंजुरूनी, तुम सारे के सारे आशूरा के दिन होते तो देखते। मौला क्या देखते? कि कैफा इस्तस्का लितिफली फअबौ फयरहमूनी, कि किस आजजी के साथ मैं अपने अली असगर के लिए चंद घूंट पानी मांगता रहा, और कितनी बेदर्दी के साथ इन लईनों ने ज़हरा के लाल का सवाल ठुकरा दिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अजरकुम अल्लाह, खुदा आपको सवाए गम हुसैन की और कोई गम ना दे। अज़ादारा ने इमाम मज़लूम 7 मुहर्रम को पानी जब बंद हुआ था ना, तो अरबी में एक लफ्ज़ है यतलज़्ज़ा, ये मछली की उस कैफियत, सिर्फ ये बातें होती हैं ताकि आप लोग ज्यादा नजदीक हो कि इस चीज को दर्क करें। अभी तो आप लोगों ने न जाने कितनी वीडियोस भी देख ली होंगी, बाज़ औक़ात ये फलस्तीन, लबनान, ईरान वगैरह की, कि बाज़ औक़ात छोटे छोटे बच्चों की आपने वीडियोस देखी होंगी। बाज़ औक़ात पहले लोग कहते थे कि करबला का वाक़यात बयान करते हैं, पता नहीं किस तरह से हुआ था या नहीं हुआ था। अभी तो हमारे सामने है बाज़ चीजें, अभी तो बाज़ चीजें सामने नजर आती हैं, अभी बयान करने का वक्त नहीं है। तो यतलज़्ज़ा किसको कहते हैं? कहते हैं अरबी में मछली की उस कैफियत को कहते हैं कि जब मछली को पकड़कर पानी से बाहर फेंका जाए ना, तो वो थोड़ी देर के लिए पहले दाएं बाएं पलटती रहती है, दाएं बाएं होकर तड़पती रहती है, उसके थोड़ी देर बाद वो अपना मुंह कभी खोलती है कभी बंद करती है। जब ये भी ताकत उसके अंदर खत्म हो जाती है तो फिर उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। शहजादे अली असगर के लिए यह लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। इस शहजादे की 7 मुहर्रम को यह हालत थी कि कभी झूले से अपने आप को गिरा देते थे, उसके बाद जब यह भी ताकत ना रही, फिर उसके बाद अपना सर जमीन पर पटकते थे,
جب یہ بھی حالت باقی نہ رہی، یہ بھی طاقت نہ رہی، تو کبھی زبانی بے زبانی میں، زبان حال ہے عزیزوں کہ زبانی بے زبانی میں مولا عباس کے قدموں کی آہٹ سنتے ہوں گے، سن کے کہتے ہوں گے چچا العطش، چچا العطش۔ عزادارو جب امام حسین نے آخری استغاثہ بلند کیا نا کہ حل من ناصر ینصرنا، ہے کوئی مجھ غریب کی مدد کرنے والا، ہے کوئی آل محمد کی بیٹیوں کے حرموں کو، ان کے خیموں کی حفاظت کرنے والا، کہتے ہیں کہ خیمے کے اندر کوحرام بپا ہو گیا۔ مولا حسین گئے، کہا کہ علی اصغر نے جب سے آپ نے استغاثے کی آواز بلند کی ہے، علی اصغر نے اپنے آپ کو جولے سے گرا دیا ہے۔ شہزادہ علی اصغر کو ہاتھوں پہ اٹھایا، لے کر چلنے لگے۔ جب لے کر چلے نا تو پہلے تو خیمے میں اپنی ماں کے آنچل کے سائے میں تھا، اس کے بعد جب باپ لے کر آیا تو اس وقت بھی ابا کے سائے میں تھا۔ اب تپتی ہوئی دھوپ ہے اور کربلا کی زمین کی ریت ہے۔ جب ان کو لے کر آئے نا تو عزادارو یہ ملعون کہتے ہیں کہ اے حسین بچے کی وجہ سے پانی مانگنے آ گئے ہو؟ کہا میں اپنے لیے نہیں کہتا، نہ میں یہ تمہیں کہتا ہوں کہ مجھ پر رحم کرو، بلکہ اگر تم صاحب اولاد ہو تو اس بچے کے اوپر ہی تھوڑا سا رحم کر دو۔ تم میں کوئی مسلمان نہیں ہے؟ قرآن میں تو ہے کسی سائل کو واپس نہیں جانا چاہیے، جو پانی مانگے اس کو پانی دے دینا چاہیے۔ یہ کہتے ہیں کہ حسین یہ بچہ خود کیوں نہیں مانگتا؟ 6 ماہ کا بچہ خود پانی مانگے۔ عزادارو امام حسین نے شہزادہ علی اصغر کو کہا کہ اے علی اصغر تو حجت خدا کا بیٹا ہے، اے حجت خدا کا بیٹا ہے، ان کے سامنے حجت تمام کر دے۔ امام حسین نے شہزادہ علی اصغر کو اس تپتی ریت کے اوپر رکھا ہی تھا کہ دوبارہ اٹھا لیا۔ امام حسین باپ بھی تو ہے نا، اتنی گرم ریت تھی، اٹھا لیا۔ شہزادے نے فوج اشکیات کی طرف منہ کر کے اپنے خشک ہونٹوں پہ زبان کو پھیرنا شروع کر دیا، زبانی بے زبانی سے کہتے ہوں گے العطش العطش۔ عزادارو عمر سعد ملعون نے کہا اقطع کلام الحسین، حرملہ کدھر ہے؟ اس کو جلدی سے کہو کہ حاضر ہو اور امام حسین کے کلام کو قط کر دے۔ کیوں جب فوج اشکیا نے عزادارو یہ منظر دیکھا نا تو کوئی دوڑنے لگ پڑا، کوئی پانی کی طرف جانے لگ پڑا اور کہتے تھے عمر سعد تیرا مقابلہ حسین کے ساتھ ہے، ہم بھی صاحب اولاد ہیں، 6 ماہ کے بچے کا کیا قصور ہے؟ عزادارو اس نے حرملہ کو کہا کہ تو چلہ کمان میں تیر جوڑ، اور یہ تیر ایک انگلش مؤرخ کہتا ہے کہ جس تیر کو جناب علی اصغر کے لیے چلہ کمان میں جوڑا گیا تھا نا، وہ اس طرح کے تیر کربلا کے میدان میں 4 دفعہ استعمال ہوئے۔ اور وہ تیر کس کام کے لیے استعمال ہوتے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ جب دشمن کے گھوڑے کا نشانہ لینا ہوتا تھا تو اس وقت اس تیر سے شعبہ تیر کو دشمن کی طرف پھینکتے تھے، جب دشمن کی طرف پھینکتے تھے تو وہ گھوڑا اسی وقت گر کے مر جاتا تھا۔ یہ 4 دفعہ کربلا کے میدان میں ایسا اسلحہ استعمال ہوا۔ پہلا کہاں پر؟ پہلا مشق سکینہ پر، دوسرا چشمے عباس پر، اور تیسرا شہزادہ علی اصغر پر۔ عزادارو جب اس نے تیر کو چلہ کمان میں جوڑا نا تو اس سے تیر گر گیا۔ اب عمر سعد کہتا ہے کہ اے ملعون تو تو ماہر تیر انداز ہے، تو کیوں نہیں فوراً تیر کو چلا رہا؟ کہتا ہے کہ عمر سعد جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں نا تو نہیں دیکھ رہا، جب میں چلہ کمان میں تیر کو جوڑتا ہوں نا تو خیمے کا پردہ ہلتا ہے، کوئی ماں بے چین ہو جاتی ہے اور کہتی ہوگی اصغر میرا سنبھل کے۔ عزادارو اس نے تیر چھوڑا، تیر جلدی سے آیا اور آ کے شہزادہ علی اصغر کے گلے میں لگا۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ ذبح من الاذن الى الاذن، علی اصغر ایک کان سے دوسرے کان تک شہید ہو گیا۔ عزادارو بعض کہتے ہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ کہتے ہیں کہ شہزادے کا گلا اتنا چھوٹا تھا، تیر اتنا وزنی تھا کہ اگر مولا حسین کا بازو نہ ہوتا تو جدھر جدھر تیر جاتا ہوگا وہ علی اصغر۔ اللہ اکبر، اجرکم اللہ، اللہ سوائے غم حسین کو اور کوئی غم آپ کو نہ دے۔ اب آپ خود دیکھیں ایک باپ کی کیفیت ہوتی ہے سب سے اعلیٰ اس وقت ہوتی ہے کہ جب اس کا بیٹا 18 سال کا ہو جائے، اس کے لیے بڑی خوشی کا مقام ہوتا ہے، اور ایک وہ کہ جب اس کا بیٹا 6 ماہ کا ہو جائے۔ امام حسین کی مظلومیت تو دیکھیے نا، 18 سال کے بیٹے کی شہادت بھی دیکھی اور 6 ماہ کے بیٹے کو اپنے ہاتھوں میں نہر ہوتے ہوئے دیکھا۔ عزادارو جب تیر لگ گیا نا، اب امام حسین خیمے کی طرف لے کر چلنے لگے۔ ایک عمل ہے جو کہ آپ عصر عاشور بھی کرتے ہیں کہ امام حسین کچھ قدم چلتے تھے پھر واپس کے پلٹ آ جاتے تھے، کچھ قدم چل 7 دفعہ زہرا کلال اتنا مظلوم ہو گیا تھا، اتنا باری لگ رہا تھا علی اصغر کا لاشا۔ میں کہوں گا کہ وہ مولا حسین جو عباس کے بازوؤں کو لے آیا، وہ مولا حسین جو اپنے کڑی الجوان علی اکبر کا لاشا لے آیا، علی اصغر کا لاشا اتنا وزنی ہو گیا تھا کہ کبھی آگے بڑھتے ہیں پھر پیچھے آ جاتے ہیں۔ اس لیے یہ کہتے تھے کہ اگر اسی طرح علی اصغر کو لے گیا نا تو اس کو دیکھ کر یا اس کی ماں مر جائے گی، یا اس کی بہنیں مر جائے گی، یا اس کی پھوپھیوں کے جگر پھٹ جائیں گے۔ عزادارو مظلومیت امام حسین دیکھیں کہ امام حسین نے خیمے کے پچھلی جانب ایک
कब्र खोदी, कब्र खोदने के बाद बाज लोग यहां कहते हैं कि बरादरान अहले सुन्नत की आलम दीन है फरंगी महली, वो क़यामत सुगरा उनकी किताब है, उसमें कहते हैं कि इमाम हुसैन के सब्र की सबसे बड़ी मंजिल वो थी कि जब इमाम हुसैन ने शहजादा अली असगर को कब्र में डाला और उसके बाद बस। हत्ता के बाद अंग्रेज मुअर्रिख का मैंने अपने एक उस्ताद से सुना है, वो कहते हैं कि इंसान के सब्र को बहुत ज्यादा भी खींचा जाए तो उसका सब्र ज्यादा से ज्यादा इतना हो सकता है कि उसकी आंखों के सामने उसके 6 माह के बच्चे को जब तीर लगे तो वो उसको उठाएगा अपने हाथों पर, उसके बाद मर जाएगा। अब इसको ये नहीं पता कि इमाम हुसैन ने तो जंग भी लड़ी है, इमाम हुसैन ने तो कितनों के लाशें भी लेकर आए हैं। अज़ादारों, उसके बाद कब्र खोदी, कब्र में लिटाया। अब आप जरा मुझे सोच के बताएं, हाँ, इमाम हुसैन जैसा बाप हो, इमाम हुसैन जैसा इमाम हो, अली असगर जैसा बच्चा हो, कब्र के ऊपर किस तरीके के साथ अली असगर के चेहरे तक मिट्टी डाली होगी। किसी ने क्या खूब कहा था ना कि नन्ही सी कब्र खोद कर असगर को गाड़ कर शबीर उठ खड़े हुए अपने रिदा को जाड़ कर। अज़ादारों, उस क्यों दफनाया था इमाम हुसैन ने? इसलिए कि अली असगर की लाश बच जाए। बस आखिरी जुमला कहने लगा हूं कि अली असगर की लाश पामाली से बच जाए। आया बच गई थी? अल्लाह अकबर। अली असगर करबला में 3 दफा का शहीद है। पहली दफा बाप के हाथों में जब तीर लगा था, दूसरी दफा जब इन्होंने कहा था ना कि अली असगर की लाश नहीं मिल रही, तो नेजा सवारों ने आके करबला की जमीन में नेज़े गाड़ने शुरू कर दिए थे। जब एक नेजा ऐसा गड़ा होगा, उधर से मां के दिल में वो पैवस्त हो गया होगा। जब मां ने देखा होगा कि मेरा लाल नेज़े की अनी पर है। अज़ादारों, दूसरी दफा अली असगर उस वक्त शहीद हुआ जब उसके सर को काटा गया, और तीसरी दफा अली असगर उस वक्त शहीद हुआ जब इमाम हुसैन के सीने पर था और लाशों की पामाली हो गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।